बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो मैं मीडिया के तमाम मुअज़्ज़ज़ मेंबरान का शुक्रगुज़ार हूँ कि आप बड़े शॉर्ट नोटिस पर यहाँ पर तशरीफ़ लाए और आपकी वसातत से मुझे बात करने का मौका मिल रहा है। आज मैं बड़े दुखी दिल से ये बात करने जा रहा हूँ कि हुकूमत वक्त पीटीआई हुकूमत ने जिस तरीके से पाकिस्तान के एक आईनी अदारे के ऊपर हमला किया और उस अदारे को दबाव में लाने के लिए इतने घटिया और भोंडे अंदाज से उस पर हर किस्म का प्रेशर डाला, चीफ इलेक्शन कमिश्नर और इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के तमाम मेंबरान को उन्होंने निशाना बनाया और जिससे पाकिस्तान के एक अहम तरीन इदारे जिसके ज़िम्मे जो है वो पाकिस्तान में साफ, शफाफ और आज़ादाना इंतखाबात का इनेकाद है, उसको जिस तरीके से निशाना बनाने की कोशिश की गई, जिस तरीके से उसकी कैरेक्टर असैसिनेशन की गई, जिस तरीके से उस पर गलत और लग किस्म के इल्ज़ामात लगाए गए, जिस तरीके से उनको डराया और धमकाया गया, मैं समझता हूँ कि इसकी जितनी भी मजम्मत की जाए कम। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और आज पाकिस्तान का हर वो शख्स जो जमहूरियत पर यकीन रखता है वो इस मजमूम हरकत की जो है वो बड़े सख्त तरीन अल्फाज में मजम्मत करता है। क्या तमाशा है कि आप अगर ज़िमनी इंतखाबात हारते हैं तो उसका जो है वो जिम्मेदार जो है वो चीफ इलेक्शन कमिश्नर और मेंबरान कमीशन है। आप क्या चाहते हैं कि इस मुल्क में एक ऐसा इलेक्शन कमीशन हो जो आपकी हर बात पे यस करे, जो आपके इशारों पर नाचे, जो आपके गैर जमहूरी रवैये, गैर पार्लिमानी रवैयों पर हाँ कहे और आपके मुखालफीन को कुचल दे, उनका जमहूरी हक जो है उनसे छीन ले, उनको इलेक्शन में हरवा दे। आप ऐसे इलेक्शन कमीशन को चाहते हैं? बहुत अफसोस की बात है। ये हुकूमत और ये वज़ीर आज़म इमरान खान जो सारी दुनिया को ये सबक पढ़ाया करते थे कि पाकिस्तान में आज़ादाना और शफाफ और गैर एक मुनसफाना और शफाफ इंतखाबात होने चाहिए, आज उनकी हुकूमत क्या कर रही है? आज उनका खुद रवैया जो है वो इलेक्शन कमीशन के साथ क्या है? इससे पहले कभी किसी हुकूमत ने इस अंदाज से मैं समझता हूँ इलेक्शन कमीशन पर चढ़ाई नहीं की। ये जो हरकत हुई है इसने पाकिस्तान में जमहूरियत को कमज़ोर किया है। इस हरकत से पाकिस्तान में जमहूरियत की नफ़ी होने का जो है वो अंदेशा है, इसलिए इसकी मजम्मत की जाती है। और मैं ये मुतालबा करता हूँ वज़ीर आज़म से कि वो अपने बयानात का जायज़ा लें, जो पिछले 10 साल से वो उनके बयानात थे वो दोबारा अखबारात में से निकाल कर पढ़ें, दोबारा उनका रिकॉर्ड तलब करें और आज जो कुछ पाकिस्तान में वो कर रहे हैं उसके साथ उनका मुआजना करें और देखें कि वो कहते क्या थे और वो कर क्या रहे हैं। आज वुज़रा की फ़ौज जो है वो इलेक्शन कमीशन पर चढ़ दौड़ी है। ये बहुत ही नाजायज़ बात हुई है, इसकी जितनी मजम्मत की जाए कम है। और पाकिस्तान की तमाम जमहूरी कुव्वतें जो हैं वो इलेक्शन कमीशन के साथ खड़ी हैं, उनके पीछे खड़ी, और उन पर किसी किस्म की गुज़ंद, उन पर किसी किस्म का हमला जो है वो नाकाबिले बर्दाश्त होगा। और दरअसल ये मौजूदा हुकूमत की मुकम्मल नाकामी का बेयन सबूत है, उनकी मुकम्मल नाकामी का मुंह बोलता सबूत है कि वो इलेक्शन हारे। इलेक्शन क्यों हारे? इलेक्शन कमिश्नर की वजह से नहीं, इलेक्शन कमीशन की वजह से नहीं, बल्कि वो जुल्म जो कि पाकिस्तान की आवाम पर आपने ढाया, जो महंगाई और बेरोजगारी के साथ उनका वास्ता आज से पहले इस तरह नहीं पड़ा था। आपने पाकिस्तान की आवाम की कमर जो है वो महंगाई से तोड़ दी। आज अशियाए ज़रूरिया की कीमतें जो हैं वो आसमान पर बातें कर रही हैं। आपने आम लोगों की, गरीबों की ज़िंदगी अजरन कर दी। तो वो गरीबों का रिएक्शन था जिसने पीडीएम के उम्मीदवारों को जिताया और आपके उम्मीदवारों को हरा दिया। कहाँ कहाँ वो आपको रिएक्शन, सब कल कौमी असेंबली में क्या हुआ?
سینٹ میں کیا ہوا؟ یہ وہی کچھ ہے جو کہ آپ نے بویا تھا، آج آپ کو کاٹنا پڑ رہا ہے۔ لہٰذا الیکشن کمیشن، پاکستان الیکشن کمیشن، چیف الیکشن کمشنر اور ممبران کمیشن کے خلاف جو آپ نے ہرزہ سرائی شروع کی ہے، جو آپ نے بیان بازی شروع کی ہے، جو آپ نے تہمت اور ہر قسم کا جو ان پر حملہ شروع کیا ہے، وہ قابل مذمت ہے اور اس کو فوراً روک دیا جائے، کیونکہ پاکستان کا 22 کروڑ لوگ جو ہیں اس چیز کی اجازت نہیں دے سکتے کہ آپ اپنی مرضی کے لوگوں کو بٹھائیں، اپنے مرضی کے ان کمیشن کو، اور جو آپ کی الیکشنئرنگ مشینری ہے اس کو آپ ڈرا دھمکا کر اپنے مطلوبہ نتائج حاصل کر سکیں۔ ایسے نہیں ہوگا اور اس کی پرزور مذمت کی جائے گی، اور ہم لوگ پاکستان الیکشن کمیشن کے ساتھ کھڑے ہیں، تمام جمہوری ادارے اس کے ساتھ کھڑے ہیں، پوری پی ڈی ایم جو ہے وہ الیکشن کمیشن کے ساتھ کھڑی ہے۔ سر یہ بتائیے گا، جو آپ نے پی ڈی ایم کی بات کی، پی ڈی ایم میں اکثریت جماعتوں نے استعفوں کی بات کی، پیپلز پارٹی کیا اکثریت اور جمہوریت کا فیصلہ نہیں مانے گی کیا؟ دیکھیں، میں آپ کو ایک بات بتاؤں کہ پاکستان پیپلز پارٹی بالکل جمہوری قدروں پر یقین رکھنے والی پارٹی ہے، اور میں آپ سے یہ بھی گزارش کر دوں کہ پاکستان پیپلز پارٹی کا شروع دن سے ایک موقف، اور وہ موقف ہم نے پی ڈی ایم کے سامنے بھی رکھا، اپنے معزز ممبران پی ڈی ایم کے بھی سامنے رکھا، اور تمام معزز ممبران پی ڈی ایم جو ہیں ان کو ہمارے موقف کا پتہ ہے۔ ہم نے ہمیشہ یہ کہا ہے کہ آپ کو یاد ہوگا کہ جس آل پارٹیز کانفرنس میں پی ڈی ایم کا انعقاد ہوا تھا، پی ڈی ایم نے جنم لیا تھا، وہ جناب بلاول بھٹو زرداری کی کاوشوں سے، کوششوں سے منعقد ہوئی تھی، اور اسی میں یہ فیصلہ ہوا تھا کہ پی ڈی ایم بنے، اور اس کے پی ڈی ایم کے میں ہی ایکشن پلان بھی ترتیب دیا گیا تھا کہ ہم پی ڈی ایم میں کیا چاہتے ہیں، پی ڈی ایم کیا کرے گا۔ اس میں اس وقت بھی ڈسکشن ہوئی تھی، بحث ہوئی تھی کہ شاید ہمیں فوری طور پر اسمبلیوں کو چھوڑ دینا چاہیے، لیکن پاکستان پیپلز پارٹی کا وہاں موقف تھا، اور انہوں نے یہ کہا تھا کہ یہ ایک آپشن ہو سکتا ہے، لیکن اس آپشن کو فوری طور پر استعمال کرنا، اور یہ جو پاکستان کے ایوان ہیں ان فورم کو ایبنڈن کر دینا، چھوڑ دینا جو ہے وہ جمہوریت کی میں سمجھتا ہوں خدمت نہیں ہوگی۔ تو لہٰذا شکر گزار ہیں ہم پی ڈی ایم کے کہ انہوں نے ہمارے اس موقف کو سنا، سمجھا، اور پھر انہوں نے کہا کہ ٹھیک ہے، ہم اس کو ایک آخری آپشن کے طور پر رکھتے ہیں۔ استعفے جو ہیں کوئی پہلا آپشن نہیں، سیکنڈ آپشن نہیں، تھرڈ آپشن نہیں، آخری آپشن۔ جب انہوں نے آخری آپشن کے طور پر کہا تو ہم نے بھی کہا کہ ٹھیک ہے، آخری آپشن کے طور پر استعفیٰ ہم بھی دے سکتے ہیں۔ پھر ہمارے قائد جناب بلاول بھٹو زرداری صاحب نے کہا کہ یہ آخری آپشن ایسا ہی ہوگا جیسے ایٹم بم چلانا ہے، اور ایٹم بم اس وقت چلایا جاتا ہے جب تمام ہتھیار جو ہیں وہ کارگر ثابت نہیں ہوتے، جب ہر طرح کی آپشنز جو ہیں وہ استعمال کی جا چکی ہوتی ہیں، اس کے بعد پھر جو ہے وہ یہ سب سے بڑا قدم اٹھایا جاتا ہے۔ تو یہ سب سے بڑا قدم تھا۔ کل کی جو بات آپ کر رہے ہیں، کل کی بات یہ تھی کہ اس سے پہلے ہم نے یہ کہا تھا کہ ہم پارلیمانی جتنے بھی آپشنز ہیں پہلے ہم ایگزاسٹ کریں گے۔ پارلیمانی آپشنز دیکھیں، ہمیں خوشی ہے کہ ہمارے پی ڈی ایم کے دوستوں نے ہماری اس رائے کو مقدم سمجھا، اور اس پر انہوں نے تیار ہو گئے کہ ہم ضمنی انتخابات میں حصہ لیں گے۔ آپ نے دیکھا کہ ضمنی انتخابات میں حصہ لیا گیا، اور ہم نے حکومت وقت کو شکست دی، پی ڈی ایم نے ان کو شکست دی۔ پھر ہم نے جو ہے وہ سینٹ کے انتخابات میں حصہ لیا۔ آپ کے علم میں ہے کہ پی ڈی ایم نے سینٹ کے انتخابات میں بھی حکومت وقت کو شکست دی۔ پھر آپ نے دیکھا کہ قومی اسمبلی کی جو سینٹ کی سیٹ تھی اس پہ جناب یوسف رضا گیلانی نے الیکشن لڑا، اور اس الیکشن لڑا گیا جو کہ ہاؤس ہے جس کا لیڈر آف دی ہاؤس وزیر اعظم ہے، وہی ہاؤس جو وزیر اعظم کا چناؤ کرتا ہے، وہاں پر الیکشن ہوتا ہے تو ان کو شکست فاش ہوتی ہے۔ یوسف رضا گیلانی صاحب جیت جاتے ہیں، حکومت جو ہے اس کے پاؤں اکھڑ جاتے ہیں، وہاں ایک زلزلہ آ جاتا ہے حکومت کے ایوانوں میں، اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ حکومت کے لوگ
पागल होकर कभी जो है वो इलेक्शन कमीशन पर चढ़ पड़ते हैं, कभी इस तरह के बयानबाजी शुरू कर देते हैं, वो अपना ज़हनी तवाज़न खो बैठते हैं। यही हाल होता है जाकर सेनेट में, वहाँ पर सेनेटर्स की मेजॉरिटी जो है वो यूसुफ रज़ा गिलानी साहब को जब वोट देती है तो इवन प्रिजाइडिंग ऑफिसर ने ऐसी हरकत की कि उन वोटों को भी इनवैलिड करार देने की कोशिश की जो कि वैलिड थी, जो यूसुफ रज़ा गिलानी साहब के नाम पर पड़ी थी। तो उससे हुकूमत एक्सपोज हुई। हमारा मकसद ही ये था कि हुकूमत जो कि झूठ बोलती है, जो कि मीडिया बयानात के पीछे छुपती है, जो अपने बारे में गलत प्रोपेगेंडा करती है, उसका असल चेहरा पाकिस्तान के सामने आए। तो ये है उनका असल चेहरा जो हम उनका सामने लेकर आए। तो कल भी हमने पीडीएम की मीटिंग में यही बात की और मैं उनका शुक्रगुजार हूँ पीडीएम का के दोस्तों का कि जिन्होंने कहा कि ठीक है कि आप अपनी सेंट्रल एग्जीक्यूटिव कमेटी के पास ये नई सूरत हाल लेके जाएं। पहले हमारा ख्याल था कि हम मार्च में जा रहे हैं, लॉन्ग मार्च की हमने तैयारी मुकम्मल कर ली थी 26 तारीख के लिए। फिर जब हमें कहा गया कि लॉन्ग मार्च जब इख्तिताम होगा तो आपने इस्तीफे भी देने हैं, ये एक नई सूरत हाल थी, ये एक नया सिस्टम था, एक नया तरीका था जो हमारे सामने आया, एक नई डिमांड थी हमारे सामने। तो हमने वहाँ पर ये अर्ज़ की कि हमें इसके लिए इजाज़त लेने के लिए सेंट्रल एग्जीक्यूटिव के पास जाना पड़ेगा। तो पीडीएम के हम शुक्रगुजार हैं कि हमारे दोस्तों ने कहा कि ये पीपल्स पार्टी की जायज़ बात है, इनको अपनी सीईसी के पास जाना चाहिए और वहाँ से फिर जो भी फैसला हो उससे हमें आगाह कर देना चाहिए। साहब ये बताइएगा, तो सेनेट में अपोजिशन लीडर का कब नाम दे रही है? वक्त बहुत कम रह गया है। देखिए, सेनेट में तो कम से कम आपके पास 30 दिन होते हैं, एक महीने के अंदर अंदर आपने करना होता है और वो भी मैं समझता हूँ कि पीडीएम उसका फैसला कर लेगी। कोई बहुत बड़ा फैसला नहीं है, हम इससे बड़े फैसले कर चुके हैं। डिमांड की है नून लीग से कि ये पीपल्स पार्टी को गिलानी साहब को दिया जाए। नहीं, देखें बात सुने, ये डिस्कशंस तो बहुत सारी हो रही हैं और होंगी, लेकिन फैसला वही हुकूमत खिलाफ जो तहरीक है वो शुरू कर सकते हैं। मुझे ये बताएं, नवाज शरीफ साहब का कितना होना ज़रूरी है हुकूमत मुखालिफ तहरीक को कामयाब बनाने में? देखिए, मैं आपको एक बात बताऊं कि पहले तो मैं ये थोड़ी सी आपसे इजाज़त लेकर ये बात करना चाहूँगा कि मैं समझता हूँ कई बातें ऐसी हैं जिनका होलिया बिगाड़ दिया जाता है। वो उस कंटेक्स्ट में बात नहीं होती जिस कंटेक्स्ट में हमारे पास आ जाती है, सोशल मीडिया पर आ जाती है, या सीना बसीना गजट जो चलना शुरू होते हैं। मैं मोहतरम मोहम्मद नवाज शरीफ साहब बहुत ही काबिल एहतराम है और पीडीएम के वो एक सीनियर पार्टी की जो है बड़ी जमात के सरबराह हैं और उनका एक बहुत बड़ी कंट्रीब्यूशन है। और मैं समझता हूँ कि जनाब आसिफ अली जरदारी साहब भी एक बहुत बड़ी पार्टी के सरबराह हैं और उन्होंने जिस अंदाज से बात की है वो ये नहीं था, वो उन्होंने अपने एक्सपीरियंसेस बताए हैं कि भाई मैं 14 साल जेल में रहा। जब मैं 14 साल जेल में था, मैं पाकिस्तान के अंदर था तो उस वक़्त की हुकूमत पर दबाव ज़्यादा था, उन पर प्रेशर आता था। तो वो तो एक अपनी बात कर रहे थे। तो वो जब उन्होंने कहा कि हम सब इकट्ठे लेकर चलेंगे, तो इकट्ठे तो आज भी हम हैं। पीपल्स पार्टी भी एक वहीं बैठती है, PMLN भी वहाँ पर है, बाकी 8 जमातें भी हैं, JUI भी है, ANP भी है, मैंगल साहब की जमात भी है, चकजई साहब की जमात भी है। ये कोई मसला नहीं है। मैं आपको सिर्फ ये बताना चाहता हूँ कि हम 10 जमातें हैं इस वक्त, हम अलहदा जमातें हैं, हमारे अपने अपने मंशूर हैं, हमारे अपने अपने निज़ाम हैं और हम अपने अपने निज़ाम के तहत जो है अपनी बात उस फोरम पे रखते हैं और उस पर फिर डिस्कशन होती है। और अगर आज तक ऐसा हुआ है कि जो बात हर बात जो है वो कंसेंसस के साथ हो गई है। अब इस पॉइंट पर कि भाई इस्तीफ़े हमें फौरी दे देने चाहिए या लॉन्ग मार्च इस्तीफ़ों के बगैर होना चाहिए या हुकूमत पर दबाव डालने के और क्या तरीके हैं, क्या हमें अदम एतमाद के लिए पंजाब में जाना चाहिए, क्या अदम एतमाद के लिए हमें कौमी असम्बली में आना चाहिए, क्या अदम एतमाद के लिए हमें वज़ीर आज़म के ख़िलाफ़ जाना चाहिए। ये सब बातें हैं जो हमने इस फोरम पर रखी हैं। मैं यकीन को जब उन्होंने हमें इजाज़त दी है कि आप सेंट्रल एग्जीक्यूटिव कमेटी के पास जाएं, अब हम उनके पास जाएंगे। सेंट्रल एग्जीक्यूटिव कमेटी का जो फैसला होगा वो लेकर आकर हम वापस पीडीएम में रखेंगे कि ये हम कर सकते हैं, ये हम नहीं कर सकते। PMLN तहरीक अदम एतमाद उस्मान बुज़दार के खिलाफ या इमरान खान के खिलाफ क्यों कतरा रही है, क्यों भाग रही है? आप तो मुसलसल जोर दे रहे हैं, बिलावल साहब लाहौर भी गए, हमजा से मिले, काफ लीग से मिले, लेकिन नून लीग क्यों अवॉइड कर रही है?
نہیں میں نہیں سمجھتا کہ کوئی ایسی اوائڈ کرنے کی بات ہے. دیکھیں ڈبیٹ ڈسکشنز تو ہوتی ہے نا, ہر چیز کے لیے آپ کے درمیان بحث ہوتی ہے, آپ اس کے پرون اینڈ کونس دیکھتے ہیں, آپ دیکھتے ہیں مثبت اور منفی پہلو کیا ہیں, اور وہ میں سمجھتا ہوں کہ ابھی اس پہ ساری بات ہوگی. یہ ہمارا ایک پاکستان پیپلز پارٹی اس میں بڑی کلیئر ہے. ہم چاہتے ہیں کہ جو ہمارے پارلیمنٹری آپشنز ہیں یا جو بھی جمہوری آپشنز ہیں وہ سب ہم ایگزاسٹ کریں. دوسرا میں آپ کو یہ بتاؤں کہ یہ پارلیمان میں ہم موجود تھے تو ہم نے حکومت وقت کو بہت بڑی چوٹ لگائی. اگر ہم موجود نہ ہوتے تو کیا یہ چوٹ لگتی ان کو؟ کیا ان کا چہرہ نظر آتا؟ کیا آپ کو سمجھ آتی کہ ممبران قومی اسمبلی ان کے ساتھ نہیں ہیں؟ کیا آپ کو سمجھ لگتی کہ سینیٹر جو ہیں وہ ان کے ساتھ نہیں ہیں؟ یہ اس لیے ہوا کہ ہم پارلیمان میں موجود ہیں. پارلیمان کسی ملک بھی یہ بہت بڑا فورم ہوتا ہے, وہاں جو آواز اٹھتی ہے وہ بڑی طاقتور ہوتی ہے. یہ پاکستان پیپلز پارٹی کا موقف ہے. پہلے دن سے میری قائد شہید محترمہ بے نظیر بھٹو کے پاس 17 ممبرز تھے 97 میں, if you remember 17, اور ان کو مشورہ دیا گیا تھا کہ آپ بائیک آؤٹ کریں اور اسمبلی میں نہ جائیں. وہ 17 ممبران کے ساتھ اسمبلی بن کر بیٹھی اور انہوں نے اپنا جمہوری حق ادا کیا. ہماری ایک روایت ہے, ہم اپنے دوستوں کو بھی اس پہ کنونس کرنے کی کوشش کرتے ہیں, کرتے رہیں گے. اپنا موقف پیش کرنا جو ہے وہ ہمارا حق ہے. اور ہم نہ تو دیکھیں, ہمیں یہ آپ نہیں کہہ سکتے جو آپ کہہ رہے تھے کہ پی ڈی ایم ٹوٹ جائے گی اور اس کی ذمہ داری کو ہمارے پر. ہم نہیں چاہتے کہ پی ڈی ایم ٹوٹے. کیوں ٹوٹے گی پی ڈی ایم؟ پی ڈی ایم کو تو تشکیل دینے میں سب سے بڑا ہاتھ بلاول بھٹو زرداری صاحب کا ہے, اور بڑی انہوں نے جدوجہد کے بعد وہ اے پی سی کا انعقاد کیا تھا, اور انہوں نے پھر اس کے پاس ایکشن پلان بنے تھے, اس کے سارے پوائنٹس ہیں اور وہ ان ریٹن فارم ہے. ہم چاہتے ہیں کہ ہم اس پروگرام کے اوپر چلیں, اور مجھے یقین ہے کہ ہم اپنے دوستوں کو کنونس کر لیں گے. ہاں, اگر ہماری سینٹرل ایگزیکٹو کمیٹی کوئی فیصلہ دیتی ہے تو وہ بھی ہمارے لیے مقدم ہے, وہ ہم لے کر اپنے دوستوں کے پاس جائیں گے. اور راجہ صاحب, آج وزیر اعظم نے اسپیکر کو خط لکھا ہے جس میں پارلیمانی کمیٹی بنانے کا مطالبہ کیا ہے انتخابی اصلاحات کے لیے, کہ آئندہ الیکشن سے قبل انتخابی اصلاحات ہو جائے, اور اس خط میں لکھا ہے کہ سینٹ انتخابات میں پیسہ چلا ہے اس بار بھی. تو کیا آپ لوگ انتخابی اصلاحات کے لیے وزیر اعظم کی طرف سے جو کمیٹی بنائی جائے گی ان کی ہدایت پر اس میں شرکت؟ مجھے زیادہ تو نہیں پتا, لیکن پیسہ چلنے کا اتنا پتا ہے کہ وزیر اعظم صاحب نے 75 کروڑ روپیہ جو ہے ایک ممبر قومی اسمبلی کو آفر کی ہے. 50 کروڑ ایک دفعہ اور 15 کروڑ 65 کروڑ روپیہ. تو پیسہ تو اگر چلا ہے تو سب سے زیادہ وزیر اعظم صاحب کو پتا ہوگا, انہوں نے چلایا ہے, اور انہوں نے ہی امیر ترین لوگوں کو ٹکٹ دیے. ہمارے تو جو لوگ الیکٹ ہو کر آئے ہیں سندھ سے, وہ آپ ملاحظہ فرما لیجئے گا, وہ ٹکٹ وہ کیا پیسے والے لوگ ہیں یا پیپل پارٹی کے وہ کارکن ہیں, جرینا کارکن ہیں, وفادار کارکن ہیں, اور سینٹ کے لیے بڑے موزوں امیدوار ہیں. ہم نے تو ان لوگوں کو ٹکٹ دیے ہیں. اب پی ٹی آئی نے جن کو ٹکٹ دیا وہ آپ کے سامنے, ارب پتی اور کھرب پتیوں کو تو آپ نے دیے, اے ٹی ایم والوں کو تو آپ نے ٹکٹ دیے, تو پھر پیسہ تو چلا ہے تو آپ نے چلایا ہے بھائی. اس لیے میں یہ کہتا ہوں کہ آپ کوئی پارلیمانی کمیٹی بنائیں, اور وہ پارلیمانی کمیٹی میں جانا نہ جانا جو ہے وہ پی ڈی ایم کے فورم سے ہم اس کا فیصلہ کریں گے. ہم آپ کی انٹینشن دیکھیں گے, اگر آپ کی انٹینشن مثبت ہے, اگر وہ ملک و قوم کے فائدے کے لیے ہے, اگر وہ سسٹم کے فائدے کے لیے ہے, تو ہم اس پہ جو پی ڈی ایم کا فیصلہ ہوگا اس پر عمل کریں. آخری سوال رضا صاحب کچھ پوچھنا چاہتے ہیں. صاحب یہ بتائیے کہ پی ڈی ایم کا جو نیریٹو آ رہا تھا ایسا لگ رہا تھا کہ یہ سارے چیز میرا جی سارے چیز کا میرا بنے پاکستان صوبہ بن کے اتنی بغاوت, یہ ساری باتیں آپ کہتے ہیں کہ ہم سسٹم کے اندر رہ کر جو ہے وہ اپنی جدوجہد کریں, وہ کہتے ہیں کہ سسٹم سے باہر جائیں. آپ اکیلی جماعت ہیں, باقی 9 ہیں, تو آپ کس طرح ان کو قائد کرتے ہیں؟ دیکھیں, میں آپ کو بتاؤں کہ ابھی تک جو الیکشن میں حصہ لیا گیا ہے, ضمنی انتخابات میں, سینٹ کے انتخابات میں, اس کے بعد قومی اسمبلی کی سینٹ سیٹ کے لیے, پھر چیئرمین سینٹ کے لیے, ڈپٹی چیئرمین سینٹ کے لیے, تو یہ میں بالکل اس میں حقیقت ہے کہ پاکستان پیپلز پارٹی نے یہ کہا تھا کہ یہ راستہ ٹھیک ہے, اور اس پہ ہم نے اپنے ایوانوں کو نہیں چھوڑنا, ہم نے ان کو کوئی سپیس نہیں دینا. ہم ایوانوں کے اندر بھی جدوجہد کریں گے, ایوان کے باہر بھی کریں گے, ہم سڑکوں کو بھی گرم کریں گے, ہم ہاؤس کے اندر بھی کریں گے. اور میں آپ کو بتاؤں کہ قومی اسمبلی اور پارلیمنٹ میں ہماری بہت بڑی تعداد ہے. وہ کوئی قانون سازی نہیں کر سکتے, وہ ہاؤس نہیں چلا سکتے,
वो तो उनकी बदकिस्मती है कि उनको समझ नहीं है। हम चलवाते हैं हाउस, हम चाहते हैं कि इस पार्लियामान को काम करे और पाकिस्तान की आवाम का कोई फ़ायदा हो। हम जब चाहते हैं, हम उनको कहते हैं कि भाई आओ इधर, पाकिस्तान के लोगों को जो मुश्किलात हैं उसको बहस में लाओ, उसका जवाब दो कि महंगाई क्यों नहीं कंट्रोल कर रहे, बिजली के बिल क्यों बढ़ गए हैं, गैस के बिल क्यों बढ़े हैं, नौकरियां क्यों नहीं मिल रही, महंगाई और बेरोज़गारी कहाँ जा रही है, आसमान के ऊपर पहुँच गई है। उसके लिए कुछ करो। ये अपोजिशन नहीं होगी तो कौन कहेगा उनको। इसलिए वहाँ पर भी हमारा एक रोल है, सड़क पर भी हमारा एक रोल है, लॉन्ग मार्च में भी हमारा एक रोल है, हर रोल को, जलसों में भी हमारा एक रोल है, रैलीज में भी हमारा एक रोल है। तो ये तमाम जमहूरी हथियार हैं जो हमारे पास हैं, हम हर हथियार को इस्तेमाल करेंगे। लेकिन बकौल बिलावल भुट्टो जरदारी साहब जो इस्तीफे हैं वो एटम बम है, आखिर में हम वो भी चलाने से गुरेज नहीं करेंगे। शुक्रिया, थैंक यू। हाँ, 9 सितारे राय से होगा। जब इस्तीफे देने होंगे और एटम बम इस्तेमाल करना होगा, जबकि अभी तमाम जमहूरी पार्टियां जो है अपोजिशन की वो इस्तीफे देने पे तैयार है, तो पीपल्स पार्टी क्या समझती है कि वो टाइम